आओ तुम्हें मोहब्बत की एक कहानी सुनाऊं, आओ तुम्हें वफ़ा की एक कहानी सुनाऊं। मस्जिद नबवी है, हर वक्त मस्जिद नबवी के ऊपर अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है। छमा छम रहमतें बरसती हैं। हुजूर सहाबा के इर्द गिर्द ऐसे होते जैसे चौदहवीं की चाँद के इर्द गिर्द हाला सितारे हैं। इस तरह से हुजूर सहाबा हुजूर से मोहब्बत फरमाते। अल्लाहु अकबर। इस कदर मोहब्बत और अपनी रूह को, अपने क़ल्ब को तस्कीन देते हुजूर की बातें सुनकर। और वो तुम्हें मोहब्बत की कहानी सुनाऊं। एक छोटा सा नन्हा सा सहाबी रसूल उमैर बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर की महफ़िल में आता और हुजूर की बातें सुनता, अपने क़ल्ब को, अपने ईमान को ताज़ा करता। उसका एक चचा जुल्लास बिन सुवैद वो उसकी उंगली पकड़ के लाता, लेकिन एक दिन जुल्लास बिन सुवैद नहीं आया तो वो छोटा सा उमैर बिन साद ने हुजूर ने जब वो बयान किया तो जाकर के अपने चचा से कहता है, नन्हे नन्हे पैरों से चल के कहता है, चचा आज हुजूर ने क़यामत का मंज़र बयान किया और ऐसा बयान किया कि मेरी निगाहों के सामने है। अल्लाहु अकबर। जब इस बच्चे ने ये बात कही तो जुल्लास बिन सुवैद बोला कि अगर मोहम्मद अपनी बात में सच्चा है तो हम गधों से भी गए गुजरे हैं। अल्लाहु अकबर। जब बच्चे ने ये बात सुनी तो उसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। वो एकदम परेशान सा हो गया और अचानक उसकी कैफियत बदल गई और वो सोचने लगा, अरे ये मेरा चचा क्या बोल रहा है, ये तो मुझे उंगली पकड़ के मस्जिद नबवी में ले जाता था और ये तो मुनाफिक निकला, ये तो हुजूर की शान में गुस्ताखी करने वाला निकला। अल्लाह अकबर। उमैर बिन साद चचा से कहते हैं, चचा तूने ऐसी बात कह के मुझे दो राय पे खड़ा कर दिया। एक तो रास्ता ये है कि जो तूने बका है, जो तूने बदतमीज़ी की है, जो तूने हुजूर की शान में गुस्ताखी की है, जाके मैं हुजूर को बताऊं और जो हो सो हो। और एक तो ये कि मैं अल्लाह और उसके रसूल की शान में ख़यानत करूं, जो तूने कहा है मैं उसको हुजूर तक ना पहुंचाऊं। तो वो जुल्लाद बिन सुवैद बोला, तू छोटा सा बच्चा है, कम सिन सा बच्चा है, तेरी बात का यकीन कौन करेगा, कौन एतमाद करेगा। ये बच्चा इतना सुनना था कि जाके मस्जिद नबवी में पहुंचता है, देखता है हुजूर बैठे हुए हैं, हुजूर के पास जाता है, कहता है, या रसूलल्लाह मेरा चचा जुल्लास बिन सुवैद वो मुनाफिक हो गया, उसने ये कहा। तो हुजूर ने पूछा, उसने क्या कहा? कहा, या रसूलल्लाह मैंने कहा कि हुजूर ने क़यामत का मंज़र ऐसा बयान किया कि मेरी निगाहों के सामने है। मेरा आज चचा गैर हाज़िर था तो मैंने इस नियत से उसको बताना चाहा, लेकिन उसने ऐसी बात कही कि मेरा दिल ज़ख्मी हो गया, मेरा जिगर पारा पारा हो गया। तो हुजूर ने जब ये सुना तो सहाबा को बुलाया, सहाबा से मशवरा लिया। तो सहाबा ने कहा, या रसूलल्लाह ये छोटा सा बच्चा है, अपनी बात खुद नहीं कह पाता, खुद ना समझ पाता, इसके बात पर तवज्जो ना दीजिए और जो ये कहता है उसकी तस्दीक ना करिए, इसलिए कि छोटा है। और जुल्लास बिन सुवैद एक बुज़ुर्ग है, बड़ी उम्र का है, हमारे साथ उठता बैठता है, नमाज़ें पढ़ता है और हमारी महफ़िलों और मजलिसों में आता है, आप इसकी तस्दीक ना करिए। जब बच्चे ने ये बात सुनी तो उसके आंसू ना रुके और उसके आंसू मोतियों की तरह गिरने लगे। और जब उसकी बात ना सुनी गई तो उसने रब्बुल आलमीन की बारगाह में हाथ उठा दिए और अर्ज़ गुज़ार हुआ है, मौला तू जानता है, तो खालिक है, तो मालिक है, उसने तेरे हबीब की शान में बेअदबी की है, उसने गुस्ताखी की है, उसने कलमे कुफ्र बोला है, लेकिन वो इनकार करता है। या अल्लाह अगर मैं सच्चा हूँ तो मेरी सच्चाई की तस्दीक कर दे और अगर मैं झूठा हूँ, झूठी की जो मेरा झूठ है उसको तो
جو ہے ثابت کر دے۔ جب یہ بات کہی تو اس نے بھی ہاتھ منہ پہ نہیں پھیرے تھے کہ ساتوں آسمان کے اوپر سے سدرہ سے کے امین جبریل امین تشریف لائے اور انہوں نے اعلان کیا یا رسول اللہ جو بچہ کہتا ہے یہ سچ کہتا ہے، اور جلاس بن سوید نے وہ آپ کی شان میں گستاخی کی ہے، اس نے کلمہ کفر بولا ہے، اسلام لانے کے بعد اس نے بدتمیزی کی ہے۔ اللہ اکبر۔ حضور نے بلایا اور ارشاد فرمایا وہ بچہ کہاں ہے؟ وہ شخص وہ عمیر بن سعد آئے۔ حضور نے کان پکڑ کر کہا اے بچے تو نے صحیح سنا تھا، تو نے ٹھیک ہی سنا تھا، اس نے شان میں گستاخی کی۔ ادھر جب جلاس بن سوید کو معلوم ہوا تو اس میں قسمیں کھانا شروع کر دی کہ میں نے تو کوئی بات نہیں کی، اس نے تو بچے نے ویسا ہی کہہ دیا۔ جب قرآن کی آیت اسے سنائی گئی تب جا کے اس نے یقین کیا، پھر اس نے توبہ کی، پھر جا کر کے معاملہ درست ہوا۔ تو جہاں بھی جس نے بھی حضور کی شان میں گستاخی کی اللہ نے انہیں سزائیں دیں اور جو ہے وہ سزا کے مستحق ہوئے۔ ایک اور بھی حجر بن عسقلانی رضی اللہ تعالی عنہ ایک واقعہ نقل فرماتے ہیں، کہتے ہیں ایک ظالم ایک عیسائی مبلغ نے جب حضور کی شان میں گستاخی کری تو ایک کتے نے اس پر حملہ بولا اور اس کو واصل جہنم پہنچایا۔ وہ یوں اس طرح بغداد معلیٰ میں جب کفار و مشرکین نے مسلمانوں کو کاٹ کے رکھ دیا اور دریائے دجلہ کئی دن تک خون بن کر بہا اور اس کے بعد جو ہے وہ کالا پانی ہو گیا، اس میں کتابیں ڈالی، مسلمانوں کو کاٹ دیا، ان کی کھوپڑیاں جو ہے اس سے مینار بنایا۔ اور اس وقت جب مغلوں کی تقریب میں عیسائی کے بڑے بڑے پادری آئے اور مغل کا ایک شہزادہ جب عیسائیت قبول کیا تو اس کی تقریب میں سارے لوگ جمع ہوئے تو اس میں ایک عیسائی مبلغ نے جو ہے اپنے مذہب کی بات کہی اور بات کہتے کہتے اس نے حضور کی شان میں بکنا شروع کیا، حضور کی عظمت پر اس نے جو ہے کچھ حضور کی شان کی عظمت پر گستاخی، اس نے حضور کی شان میں گستاخی شروع کی۔ ادھر اس پادری مبلغ نے عیسائی مبلغ نے حضور کی شان میں گستاخی کی اور اس نے آغاز گستاخی کا کیا تو ادھر کتا چھلانگیں مارنے لگا اور بھونکنے لگا۔ لوگوں نے کہا کہ تو مسلمانوں کے نبی کی شان میں جو بے ادبی کر رہا ہے اس وجہ سے یہ کتا بھونک رہا ہے اور اس وجہ سے یہ جو ہے چھلانگیں مار رہا ہے۔ تو جب لوگوں نے کہا تو اس نے کہا نہیں نہیں، یہ نسلی کتا ہے، یہ پالتو کتا ہے، میرے ہاتھ کے اٹھنے کی وجہ سے جو ہے یہ بھونک رہا ہے اور ایسی کوئی بات نہیں، وہ باقی نسلی کتا تھا۔ پھر اس نے حضور کی توہین کا آغاز شروع کیا، پھر کتا بھونکنے لگا اور اس نے زنجیر توڑوا کے اس کے گردن میں اپنے دانت گاڑ دیے اور چھوڑا اس وقت جب اس کو واصل جہنم میں پہنچا دیا، اسے اس وقت چھوڑا جب تک اسے ہلاک نہیں کر دیا۔ تو اس وقت 70,000 مبلغ عیسائی تھے، وہاں 70,000 لوگوں نے یہ منظر دیکھا تو سارے کے سارے لوگ اسلام میں داخل ہو گئے اور مسلمان ہو گئے۔ کہاں کہاں تم حضور کی عظمت دیکھو گے، جہاں جہاں حضور کی شان میں کسی نے گستاخی کی اللہ نے فوراً انہیں سزائیں دیں، فوراً وہ گرفتار ہوئے، فوراً اللہ رب العزت نے ان کے اوپر قہر و غضب نازل فرمایا۔ کہاں کہاں تم نبی کی عظمت کو ٹھکراؤ گے۔